वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह। तो आज इंशाल्लाह शुरू करें जी। है अपना कैसर भाई नहीं है मेरा ख्याल है। मैं साथ ही हूँ, मैं साथ हूँ। अच्छा शुरू करें फिर कैसर भाई प्लीज। जी, ताबूत और तस्मीयाँ पढ़ते हैं और शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु अऊज़ु أعوذ बिल्लाहि بالله मिनश من शैतानिर الشيطان रजीम। الرجيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم बिस्मिल्लाह। الله बिस्मिल्लाहिर الرحمن रहमानिर रहीम। الرحيم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी आज हम सूरह नहल को आगाज सूरह नहल का आगाज करने वाले हैं। और हमारे साथ आज माशाल्लाह सबसे ऊपर नाम जो आ रहा है, काफी दिनों बाद डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब माशाल्लाह, सरशार खान साहब हैं, अब्दुल रऊफ साहब हैं, सलीम चिश्ती साहब हैं, और आईफोन वाले यूजर शायद डॉक्टर दाऊद साहब हैं शायद। जी जी इंशाल्लाह। दाऊद भाई, आपसे गुजारिश है कि आप अपना जी नाम लिख लिया करें, उससे फिर आसानी हो जाती है, अच्छा, क्योंकि मैं यहीं से नहीं वो देख। नाम मैंने एक्चुअली ये चेंज किया है, शायद इस वजह से मसला हो गया होगा। हाँ जी, जब आप कनेक्ट करें तो मैं नाम कर लिख लिया करें। मुश्ताक मुगल साहब भी हमारे साथ तशरीफ ले आए हैं। तो शुरू करते हैं डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब से, और फिर डॉक्टर दाऊद साहब का नाम है जी। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत ज्यादा रहम करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। आता अमरुल्लाहि, अल्लाह का हुक्म आ गया। फला तस्ताजिलू, तो तुम उस अल्लाह को जल्दी तलब मत करो। नहीं, ताजिल सुबहानहू, नहीं सर, अल्लाह को नहीं, उस हुक्म को जल्दी मत तलब करो, यानी कि तुम उस उस अजाब हुक्म, को। अच्छा, ये जी, हु की ज़मीर अल्लाह की तरफ नहीं जा रही। नहीं, नहीं अम्र नहीं, की तरफ, अम्र की अच्छा तरफ। अमरुल्लाह अच्छा, की तरफ हम जा रही है। अमरुल्लाह अल्लाह की के तरफ जा हुक्म की रही। तरफ। ठीक है, जी जी। तो तुम उसको जल्दी तलब मत करो। ठीक हो गई। जी, सुबहानहू व तआला, वो जात पाक है और बहुत बुलंद है। अम्मा युशरिकून, उससे जो वो शिरक करते हैं। जो वो शिरक करते हैं। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। डॉक्टर दाऊद साहब अगली आयत करेंगे। युनज़्ज़िलुल मलाइका। जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। युनज़्ज़िलुल मलाइकता बिर्रूहि मिन अम्रिही अला मन यशाउ मिन इबादिही। वो अल्लाह अपने हुक्म से फरिश्तों को वही के साथ नाजिल करता है मिन इबाद, अपने जिस बंदों में पर से वो चाहता है। जिस पर ठीक है। वो चाहता है। जी, अन अंदिरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना, ताकि तुम डराओ कि बेशक वो है, ला इलाहा इल्ला अना, नहीं है कोई मबूद मगर मैं, फत्तकून फत्तकूनी, तो मुझसे ही तुम डरो। अच्छा, ये आपने जो वही का लफ्ज इस्तेमाल किया है, ये किस से लिया है सर? वही तो पूरी आयत में नहीं ये है। नहीं बिर्रूह। नहीं, मैं बिर्रू, सर, जी मैं सिर्फ उनसे पूछ रहा था। जी जी एनीवेज, हाँ उन्होंने जी माशाल्लाह सही जवाब दिया। तो जी कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जिनके लिए मैं बाद का ऐसा सवाल करता हूँ। तो बाकी जी ठीक है माशाल्लाह। आगे चलते हैं। हमारे साथ हैं आज माशाल्लाह अब्दुल रऊफ साहब भी हमारे साथ हैं। अब्दुल रऊफ साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि अगली आयत का तर्जुमा अब्दुल रऊफ साहब करें। जी। खलाका समावाति वल अर्ज बिल हक, अर्द बिल हक। बिल हक। जी, उस अल्लाह ने आसमानों और जमीन को हक के साथ पैदा किया। बिल्कुल ठीक है। ताला ताला ताला, अम्मा युशरिकून, ताला नहीं पढ़ना सर, इसको ताला। ताला अम्मा युशरिकून, जो बहुत बुलंद है उस चीज से जिससे वो
शिरक करते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया जी। तो आगे चलते हैं माशाल्लाह। मुश्ताक मुगल साहब का नाम आ रहा है। मुश्ताक भाई अगली 2 आयत आप कर दें। खलकल इंसान मिन नुतफतिन, और उस अल्लाह ने इंसान को एक नुतफा से पैदा किया। फ़इज़ा हुआ खसीमुन मुबीन, तो वो फ़ाइज़ा तो अचानक वो वाज़िया तौर पर झगड़ालू बन गया या बन जाता है। जी। वल अनआमा खलक़हा, और चौपाई भी उसी ने पैदा की है, यानी कि उस अल्लाह ने उन्हें भी पैदा किया। लकुम फीहा दफ़उन व मुनाफ़िउ व मिनहा ताकुलून, और तुम्हारे लिए उन चौपाओं में ऊन है जी। और ऊन। तो मुनाफा गरम गर्म नहीं, करने का दुष्ट। सामान और मुनाफा है या नफा है, और उनमें से तुम खाते हो। उनमें से तुम जी, खाते हो। मुनाफिउ है ना, जमा है, और फायदे हैं, और उनमें से तुम खाते हो। जी। वल अनआमु, और चौपाए, खलकहा, हा की जमीर आ गई है तो हम अनआम को अलग रखेंगे और कहेंगे उसी ने उन्हें पैदा किया, और चौपाए उसी ने उन्हें पैदा किया। ऐसे कर दें, ये खूबसूरत भी हो जाएगा और लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमा भी हो जाएगा। तो आगे चलते हैं, हमारे साथ है सलीम चिश्ती साहब। अगली आयत का तर्जुमा सलीम साहब करेंगे। वालकुम फीहा जमालुन, इसमें तुम्हारे लिए खूबसूरती है। हीना ना, जब तुम शाम को वापस लाते हो। तसरहून, और वहीना तसरहून, और जब सुबह को चराने के लिए ले जाते हो। हाँ जी। अब एक लफ्ज आपका ना बाल का बीच में वो आवाज दब जाती है तो पता नहीं चलता, ही ना तुरी हूं ना, वो हमें समझ नहीं आया था। बाकी माशाल्लाह ठीक है। और आगे चलते हैं, हमारे साथ है सरशार साहब। सरशार साहब आप माइक ऑन कीजिए और अगली आयत तर्जुमा कीजिए सर। वत्ता, जरा थोड़ा सा नीचे करें ऊपर वाली लाइन जरा प्लीज, बट थैंक यू। वत्तहमिलु अस्कालकुम इला बलदिल लम तकूनु बली बलेगीही बालिगी। बालेगीही। वत्तहमिलु अस्कालकुम, और तुम्हारे बोझ उठाते हैं। हाँ जी। अब ता का तर्जुमा जो है ना, ता, ये ता जा रहा है अनआम की तरफ, क्योंकि जमा मुकस्सर है तो मुअन्नस का ता आया है। तो वो तुम्हारे बोझ उठाते हैं। वो तुम्हारे बोझ उठाते हैं, शहर की तरफ नहीं थे तुम पहुंचने वाले उसको, इल्ला बेशिक्की शिक्किल अनफुस, स्वाय इसके के बगैर मुशक्कत के अपनी जानों की। नहीं, बगैर नहीं ना, बगैर मगर नहीं, मगर अपने जानों की मगर, हाँ जी, मुशक्कत ठीक, के मगर साथ, जानों की मुशक्कत के साथ। मगर अपनी जानों की मुशक्कत के साथ। मतलब उनके साथ तुम आराम से पहुंच जाते हो, अगर पैदल चलना पड़ता तो वहां जाके मुसीबत पड़नी थी। वो है बेशिक्ल अनफुस। इन्ना रब्बकुम लरऊफुर रहीम, बेशक तुम्हारा रब, यकीनन तुम्हारा रब बहुत ज्यादा नरमी करने वाला और नहायत रहम करने वाला है। जी माशाल्लाह ठीक हो गया। नहायत शफकत वाला या नरमी करने वाला आपने कहा है, तो हमने शफकत वाला तर्जमा किया है। नहायत शफकत करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। जी माशाल्लाह। गुलाम सरवर साहब हमारे साथ हैं।
والخیل والبغال. جی غلام صاحب. والخیل والبغال والحمیر، گھوڑے، کچر اور گدے، لترکبوہا، تاکہ تم سواری کرتے ہو ان پر، وزینت، اور زینت بھی ہے. پہلے آپ صحیح کہنے لگے تھے تاکہ تم پر سواری کرو، جی اور وزینت، اور زینت بھی ہے. جی. وَيَخْلُقُ مَا لَا يَعْلَمُونَ، اور وہ اللہ تعلمون، اور وہ اللہ پیدا کرتا ہے اور بھی جو تم نہیں جانتے. ہاں جی. اب اس میں کرے گا بھی آ سکتا ہے، اور وہ اللہ پیدا کرے گا جو تم نہیں جانتے. تو بس ایک گزارش ہے، والخیل والبغال والحمیر کے آگے لگانے بریکٹ میں اللہ نے انہیں پیدا کیا، اس نے انہیں پیدا کیا. جی جی ٹھیک ہے جی. وعلی اللہ. ٹھیک چلیں. بہت شکریہ. وعلی اللہ قصد السبیل، اور اللہ ہی کے ذمہ ہے سیدھا راستہ دکھانا. ومنہا جائر، اور ان راستوں میں کوئی ٹیڑھ والا بھی ہے. وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، اور اگر وہ چاہتا تو وہ سب کو ہدایت پر جمع کر دیتا. جی ڈاکٹر ذوالفقار علی عابد صاحب. والذی، وہی ذات ہے جس نے انزل من السماء ماء لکم، آسمان سے تمہارے لیے پانی نازل کیا، منہ شراب، اور اس میں سے کچھ پینے کے لیے ہے، ومنہ شجر، اور اسی سے پودے ہیں، فیہ تسیمون، اسی میں سے تم چراتے ہو. ہاں جی. بس ایک چیز، لکم جو ہے ماں کے ساتھ بھی آ سکتا ہے، اور میرے خیال میں لکم منہ شراب ہے. تو پروفیسر صاحب اس میں مزید روشنی اگر مناسب سمجھے تو ڈال دیں گے. تو تمہارے لیے اس میں سے پینا ہے. تمہارے لیے پانی نازل کیا، تو لقوم پھر ادھر ہی آئے گا. جی نہیں، میرے من خیال میں السماء ماء لکم، من وہ کہہ رہے ہیں کہ لکم کو منہ کے ساتھ بھی ملا سکتے ہیں، ماء کے ساتھ بھی. جی یہ کہہ رہے ہیں. تو ترجمہ بنے گا کہ وہی ہے جس نے آسمان سے تمہارے لیے پانی نکالا، اور اس میں تمہارے لیے پینے کے لیے ہے، وَمِنْهُ شَجَرٌ، اور اسی سے درخت ہیں، فیہ تسیمون، جن میں تم چراتے ہو. چراتے ہو. جی بالکل، میں ٹھیک ہے سر. کر رہا تھا. تو ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. جی ڈاکٹر داؤد صاحب. جی. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. ينبت لكم، وہ اللہ تمہارے لیے به الزرع، اس پانی کے ذریعے اگاتا ہے کھیتیاں، والزیتون، اور زیتون، اور والنخیل، اور کھجوریں، والاعناب، اور انگور، ومن کل ثمرات، اور ہر قسم کے پھل. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، بے شک اس میں یقیناً اس قوم کے لیے نشانی ہے جو غور و فکر کرتی ہے. جو غور و فکر کرتے ہیں، اس قوم کے لوگوں کے لیے نشانی ہے جو غور و فکر کرتے ہیں. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. عبدالرؤف صاحب اگلی آیت کریں گے. وَسَخَّرْنَا لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اور اس اللہ نے تمہارے لیے رات اور دن کو مسخر کیا. بے امر ہی، والشمس والقمر، والشمس والقمر، اور دن اور رات کو، اور سورج اور چاند کو مسخر کر دیا. جی تو ترجمہ بنے گا وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اس نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو تمہارے لیے مسخر کیا. جی آگے چلیں. وَالنُّجُومُ، والنجوم مسخرات
बे अमर ही बेशक नहीं, और नहीं, सितारे, और सितारे भी उसके हुक्म से उसके हुक्म से क्या है? मुसख्खर किए, नहीं, मुसख्खर है या उसके मुसख्खर हुक्म। है। हाँ ठीक है। हाँ जी। इन्ना फी ज़ालिका ला आयातिन लिक़ौमिन याक़िलून। उसके बेशक इसमें यकीनन निशानियां हैं अक्ल रखने वाले लोगों के लिए या कौम के लिए। अकल रखने वाली कौम के लोगों के लिए, दोनों को पढ़ना है। कौम के, जी, कौम के लोगों के लिए। माशाल्लाह जी, ठीक हो गया। आगे चलते हैं, हमारे साथ है मुश्ताक मुगल साहब। वमा ज़ारअकुम फिल अर्दी ज़ारअकुम फिल अर्दी मुख्तलिफन अलवानु माज़ारा, उसने फैला दिया जमीन में तुम्हारे लिए जिसके रंग मुख्तलिफ हैं। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमी यज़क्करून, बेशक इसमें भी यकीनन निशानी है नसीहत हासिल करने वाली कौम के लोगों के लिए। जी माशाल्लाह। जालिका के बाद आपने कुछ जेर जबर की गलतियां की हैं, दोबारा से पढ़िएगा प्लीज। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमी नहीं, मैं पढ़ता हूँ लआयतन लआयतन लिक़ौमी यज़क्करून। यज़क्करून। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। आगे चलते हैं, हमारे साथ है सलीम चिश्ती साहब। वल्लज़ी सख्खरल बहरा, वही जात है जिसने तुम्हारे लिए समंदर को सखर कर दिया। लिताकुलू मिनहु लहमन तरियम, ताकि तुम इसमें ताज़ा गोश्त खाओ। वस्तख्रिजू मिनहु, और तुम इसमें से निकालो हिलियतुन जेवरात, हिलियतन जी हिलियतन है, हिलियतन जेवरात नहा, जिन्हें तुम पहनते हो। वतरल फुल्का, और तुम कश्ती देखते हो। मवाखिरा, तरल है, तरल फुल्का, और तुम कश्ती देखते हो। सर तू मवाखिर, कश्तियों को देखता है। तू कश्ती है जो इसकी चीरती है। वाले तब तगू, ताकि तुम तलाश करो मिन फजल ही, उसके फजल में से। वलाल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम उसका शुक्र अदा करो। ताकि तुम शुक्र अदा करो। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। आगे चलते हैं, हमारे साथ हैं सरशार साहब। वअल्का फिल अर्द रवासिया, और गाड़ दिए जमीन में पहाड़। नहीं, अलका के अंदर फाइल छुपा हुआ है। और अल्लाह, हाँ, और अल्लाह ताला, और उसने गाड़ दिए जमीन में पहाड़। अंतमीदा बेकुम, के ये के डगमगाने न लगे तुम्हें लेकर। वनहारम व सुबुलन, और दरिया और रास्ते। लअल्लकुम तहतदून, ये इसलिए ताकि तुम हिदायत पाओ। ताकि तुम हिदायत पाओ। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। गुलाम सरवर साहब अगली दुआ याद करेंगे। जी जी। व अलामातिन, और निशानियां हैं। व बिन नज्म हुम यहतदून,
اور ستاروں سے تم رہنمائی حاصل کرتے ہو یا راستے پر یہتدون ہے، دیکھیے گا یہتدون، ستاروں سے وہ راستے پاتے ہیں یا رہنمائی حاصل کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، آپ نے پہلے تم کر دیا تھا اس لیے یہتدون دوبارہ پڑھا میں نے. جی افمن یخلق کمن لا یخلق، کیا جو پیدا کرتا ہے وہ اس جیسا ہو سکتا ہے جو پیدا نہیں کرتا. افلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اور اگر تم گنو اللہ کی نعمتوں کو، لا تحصوها، تو تم انہیں شمار نہ کر پاؤ گے. ان اللہ لغفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ یقیناً بہت بخشنے والا اور انتہائی مہربان ہے. واللہ یعلم ما تسرون وما تعلنون، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور جو تم اعلانیہ کرتے ہو یا جو تم ظاہر کرتے ہو. جی ڈاکٹر ذوالفقار علی عابد صاحب اگلی آیت. والذین یدعون من دون اللہ، اور جنہیں وہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں، لا یخلقون شیئا، وہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے، وہم یخلقون، اور وہ خود پیدا کیے گئے ہیں. اموات، وہ مردے ہیں، غیر احیاء، وہ زندہ نہیں ہیں، وما یشعرون، اور وہ نہیں جانتے، ایانا یبعثون، کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے. کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر داؤد صاحب. الہکم الہ واحد، تمہارا معبود یکتا ہے. فالذین لا یؤمنون بالآخرۃ قلوبہم فالذین لا یؤمنون بالآخرۃ، تو جو لوگ آخرت کے دن پر ایمان نہیں لاتے، قلوبہم منکرۃ وہم مستکبرون، ان کے دل انکار کرنے والے ہیں اور وہ تکبر کرنے والے ہیں. اور وہ تکبر کرنے والے ہیں. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. عبد الرؤف صاحب اگلی آیت کریں گے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ هُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ، نہیں پڑھنا، مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ، مَاذَا أَنزَلَ کیسر صاحب آپ نے ایک آیت بیچ میں سے رہ گئی ہے. ایک آیت چھوڑ دیا نا. ایک آیت بیچ میں چھوڑ دی ہے. ہاں جی، لا جرم ان اللہ. اچھا لا جرم. جی جی ٹھیک ہو گیا. لا سمجھ گیا. جرم، ہاں جی، لا جرم ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون. یقیناً طور پر بے شک اللہ تعالی جانتا ہے جو کچھ وہ سینوں میں چھپاتے ہیں. نہیں، سینوں میں تو ہے ہی نہیں، جو کچھ وہ چھپاتے ہیں. جو کچھ وہ سینوں میں اگر آپ چھپاتے نے ہیں، کہنا ہے تو وہ بریکٹ میں لگا کے کہہ لیں، لیکن جو جی وہ جی چھپاتے ہیں اور چھپاتے ہیں. جی انہ لا یحب نہیں، وما یعلنون کا ترجمہ نہیں ہوا. اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ظاہر ہیں. کرتے ہیں. اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. انہ لا یحب المستکبرین، اور جو بے شک اللہ تعالی تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. جی ماشاءاللہ، بے شک اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. تو آگے چلتے ہیں، اگلی آیت کا ترجمہ کریں گے سلیم چشتی صاحب. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب انہیں کہا جاتا ہے، ماذا انزل ربکم، تمہارے رب نے کیا اتارا، قالو، تو کہتے ہیں، اساطیر الاولین، پہلے لوگوں کی کے قصے کہانیاں. جی ماشاءاللہ. غلام مشتاق مغل صاحب اگلی آیت کریں گے. لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ
कामिलतन यौमल क़ियामती, ताकि वो उठाएं अपने बोझ मुकम्मल तौर पर यौमल क़यामत के दिन। वबिन औज़ारिल्लज़ीना, और उन लोगों के बोझ भी युदिल्लूनहुम बिगैर इल्म, जिन्हें, और उन लोगों के बोझ से भी जिन्हें उन्होंने गुमराह किया बगैर किसी इल्म के। अला साआ मा याज़िरून, अला खबरदार, सा बहुत बुरा है, माँ जो कुछ वो याज़िरून, वो जो कुछ वो उठाए, वो खबरदार बहुत बुरा है जो कुछ वो उठाएंगे, जो वो उठाएंगे। जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। सरशार साहब अगली आयत करेंगे। कद मकरल्लज़ीना, कद मकरल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, यकीनन खुफिया तदबीरें की उन लोगों ने इनसे पहले, उन्होंने जो उनसे पहले थे। जी फ़अतल्लाहु बुनयानहुम, तो आया अल्लाह उनकी अमारत को मिनत कवायद, बुनियादों से, अमारत को बुनियादों से, फ़खर्र अलैहिम, और उन गिरा और उसने उन पर गिर पड़ी, गिरा दी। फ़खर्र अलैहिम सक़्फ़ु, उन पर गिर पड़ी उन पर छतें, मिन फ़ौक़िहिम, उनके ऊपर, व आताहुमुल अज़ाबु, और उन पर अजाब आया, मिन हैसु ला यशउरून, उस जगह से जहां से वो नहीं सोचते थे। यहाँ से वो नहीं सोचते थे। ठीक हो गया जी माशाल्लाह, ठीक हो गया। गुलाम सरवर साहब अगली आयत करेंगे। सुम्मा यौमल क़ियामति युख़ज़ीहिम, फिर क़यामत के दिन वो अल्लाह उन्हें रसवा करेगा। व यक़ूलु ऐना शुरकाइयल्लज़ीना कुन्तुम, और वो कहेगा कहाँ हैं वो शरीक, मेरे शरीक, कुन्तुम तशाक्कून फ़ीहिम, जिनके बारे में तुम झगड़ा करते थे। क़ालल्लज़ीना ऊतुल इल्मा, तो कहेंगे वो लोग जिन्हें इल्म दिया गया, इन्नल खिज़्यल यौम, बेशक आज के दिन इनके लिए रसवाई है, वस्सूअ अलल काफिरीन, बहुत बहुत बुरा है काफिरों पर। जी, आज का दिन बेशक रुसवाई है आज के दिन, और बुराई है काफिरों पर। ठीक है। अल्लज़ीना ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम, वो लोग जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, जब फरिश्ते उन्हें फौत करते हैं, फ़अल्क़वुस्सलमा मा कुन्ना नअमलु मिन सू, तो वो उनकी तरफ सलामती का पैगाम यानी सलाम कहेंगे, और कहेंगे ब्रैकेट में कि हम बुरे अमल करने वाले नहीं थे, हम बुरे अमल नहीं करते थे। भला, हाँ क्यों नहीं, इन्नल्लाह अलीमुम बिमा कुन्तुम तालमून, बेशक अल्लाह ताला खूब जानने वाला है उस चीज को जो तुम अमल करते थे। तामलून, तामलून, जो कुछ तुम अमल करते थे। तो यहाँ तक हम इसको रोकते हैं जी। 28 तक हमने पढ़ा है, कल 29 से हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज। तो आज हमने 28 आयात सूरह नहल की पढ़ी हैं, तो कल 29 से शुरू करेंगे। अब हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। हमारा सबक शुरू होता है आयत नंबर 78 से। सूरह अल मोमिनून का आयत नंबर 78 से हमारा सबक शुरू होता है। डॉक्टर जुल्फकार अली आबिद साहब का नाम सबसे पहले है, तो डॉक्टर साहब
پہلے آپ ترجمہ کیجئے، پھر ہم سب ایک ہی آیت جو ہمارے اس سے آئے گی وہ کریں گے تاکہ سب دوستوں کو باری باری موقع مل سکے. جی ڈاکٹر صاحب. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور وہی ذات ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، تم بہت تھوڑے شکر ادا کرتے ہو. ماشاءاللہ جی، ٹھیک ہو گیا. بہت تھوڑے ہیں جو تم شکر ادا کرتے ہو. تو ڈاکٹر داؤد صاحب. وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور وہی ذات ہے جس نے تمہیں پیدا کر کے زمین میں پھیلا دیا اور اسی کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے. اسی کی طرف تم اٹھا کر اکٹھے کیے جاؤ گے. عبد الرؤف صاحب. جی وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَا اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور وہ وہی ذات ہے جو زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے. چلیں. اور اسی کے لیے دن اور رات کا بدلنا ہے. جی. افلا تعقلون، افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ جی آگے چلتے ہیں. آگے نام آ رہا ہے سلیم چشتی صاحب کا. سلیم صاحب کریں گے اگلی آیت. بل قالو، بلکہ انہوں نے کہا، مثلا جیسا، ما قال الاولون، جو پہلے لوگوں نے کہا تھا. جو پہلے لوگوں نے کہا تھا. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. غلام سرور مشتاق مغل صاحب. قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما انا کو لمبا نہ لمبعوثون کرے نا. انا لمبعوثون. انہوں نے کہا کیا لمبا جب ہم مر جائیں گے اور ہم ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں، کیا یقیناً دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ کیا ہم یقیناً دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ ہاں جی. لمبعوثون. لمبعوثون. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. آگے چلتے ہیں اور آگے سرشار صاحب اگلی آیت کریں گے. لقد وَإِثْنَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا هَذَا مِن قَبْلُ، اور بے شک وعدہ کیے گئے ہیں ہم اور ہمارے آباء و اجداد اس سے پہلے. ان ھذا الا اساطیر الاولین، کہ یہ نہیں ہے یہ مگر پرانے وقتوں کی پہلے لوگوں کی کہانیاں. پہلے لوگوں کی کچھ سے کہانیاں. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. غلام سرور صاحب اگلی آیت کریں گے. کل من الارض ومن فیہا، کہہ دیجئے کس کے لیے ہے یہ زمین اور جو کچھ اس میں ہے. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو. اگر تم جانتے ہو. محمد رشید صاحب ہم میرے ساتھ ہیں. اگلی آیت محمد رشید صاحب کریں گے. سایقولون للہ کل، تو وہ کتنے ہی کر لیں. کرے سیقولون للہ. سیقولون للہ، تو وہ ضرور کہیں گے اللہ کی. کل، کہو. افلا تذکرون، نہیں، پھر تم سوچتے کیوں نہیں. تذکرون نہیں، تذکرون، پھر تم سوچتے کیوں نہیں. تذکرون کا ترجمہ جی غور و فکر. نصیحت حاصل نہیں کرتے، یہ نہیں کیا تھا. نصیحت حاصل. نصیحت حاصل نصیحت حاصل نہیں کرتے. ہاں،
کیا بھلا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ وہ ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. اب اور کوئی ساتھ تو نہیں رہتے جنہوں نے اس پہ ترجمہ نہیں کیا ہو؟ چلے. کل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ کون ساتوں آسمانوں کا اور بہت بڑے عرش کا رب ہے. کون ساتوں آسمانوں کا رب ہے اور بہت بڑے عرش کا رب ہے. تو اب میں گزارش کروں گا ڈاکٹر داؤد صاحب سے کہ ڈاکٹر داؤد صاحب پہلی آیت سے شروع کریں، آیت نمبر 78 سے. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور وہی ذات ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل پیدا کیے. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، بہت تھوڑے ہیں جو شکر کرتے ہیں. تم بہت تھوڑے ہو جو شکر کرتے ہو. تشکرون ہے نا، تو ایسے کہہ لیں گے تو پھر وہ صحیح صیغہ استعمال ہوگا. تم بہت تھوڑے ہو جو شکر کرتے ہو. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی. آگے چلتے ہیں. تو آگے ترجمہ کریں گے. آپ کے بعد کن کا نام آتا ہے؟ عبد الرؤف صاحب. جی. وَهُوَ الَّذِي ذَرَاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور وہی الیہ ترجعون، اور وہ وہی ذات ہے جس نے تمہیں پیدا کر کے زمین میں پھیلایا اور اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. تم اکٹھے کیے جاؤ گے. جی تحشرون ہے، اسی کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے. آگے چلتے ہیں. آگے نام آ رہا ہے سلیم چشتی صاحب کا. سلیم صاحب مائک آن کیجیے اور اپنی وَهُوَ الَّذِي یحیی و یمیت، وہی ذات ہے جو زندہ کرتی ہے اور مارتی ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور رات اور دن کا بدلتے رہنا اسی کے لیے ہے. افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ جو پہلا نا ذات والا، اس کو مذکر ہی رہنے دیں، زیادہ بہتر ہے. جی وہی ذات ہے جو زندہ کرتا ہے اور جو مارتا ہے، اور اسی کے لیے رات اور دن کا بدلنا ہے. کیا تم عقل نہیں کرتے؟ جی مشتاق مغل صاحب. بل قالو، بلکہ انہوں نے کہا، مثل ما قال الاولون، اس جیسا جو پہلے لوگوں نے کہا تھا. جو پہلے لوگوں نے کہا تھا. ٹھیک ہو گیا. سرشار صاحب. قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ترابا وعظاما، اور انہوں نے کہا کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں، تو کیا ہم واقعی دوبارہ اٹھائے جانے والے ہیں؟ ماشاءاللہ جی، واقعی کا لفظ آپ نے صحیح استعمال کیا. تو دا کا ترجمہ واقعی کر دیا، بہتر ہو گیا. آگے چلتے ہیں. غلام سرور صاحب اگلی آیت کریں گے. لقد وعدنا نحن وآباؤنا ھذا من قبل، یقیناً ہم سے اور ہمارے آباء و اجداد سے اس سے پہلے وعدہ کیا گیا تھا. ان ھذا الا اساطیر الاولین، نہیں ہے یہ مگر پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں. جی ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. وقت آلموسٹ ہمارا پورا ہو گیا. ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر ذوالفقار